अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखी आसान और तेज रफ्तार तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 18 असबाक, जिसमें हमने पहले 8 असबाक में ज़मायर, फिर अफ़आल, अस्मा इशारा और मौसूलात मुकम्मल कर लिए थे। अब हमारे आखिरी 2 असबाक हैं जिनमें हम कुछ चीज़ें इआदा कर रहे हैं, दोहरा रहे हैं, जो कुछ हमने पहले पढ़ा है। तो उसके साथ-साथ कुछ चीज़ें नई भी थी कि एक हल और नाम हमने कल के सबक में पढ़ा है कि हल के साथ सवाल किया जाता है, नाम के साथ जवाब दिया जाता है और उसकी कुरान मजीद से कुछ मिसालें भी हमने देखी और कुछ अपने तर्ज पर जैसे कि हमने जो जुमले पहले पढ़े थे, उन्हीं के साथ हल का इस्तेमाल करना सीखा। ये कुरान मजीद से मिसालें थी। उसके बाद हमारे पास आयत थी, जिसके अंदर हमने पिछले असबाक में जो पढ़ा है, उसका एक किस्म का इआदा मौजूद है। जिसमें पहली आयत ये हो चुकी है और दूसरी आयत आपने कल दोहराई में की है, अहदल्लज़ी यज़कुरु आलिहतकुम। आज इसी आयत पर थोड़ी-सी मज़ीद बात करेंगे कि अहादा इस्तिफ़हाम के लिए हमने 2 लफ्ज़ पढ़े हैं, एक हल जो हमारे इस सबक का हिस्सा है, हल क्या? और दूसरा है हमज़ा। दोनों इस्तिफ़हाम के लिए इस्तेमाल होते हैं, हमज़ा भी और हल भी। दोनों का माना है क्या? अहादल्लज़ी यज़कुरु आलिहतकुम, अहादा क्या ये, अल्लज़ी वो शख्स है, यज़कुरु जो तज़किरा करता है, आलिहतकुम तुम्हारे इलाहों का। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में वहाँ के बादशाह ने पूछा था कि ये वही लड़का है जो तुम्हारे खुदाओं के बारे में तज़किरा करता है कि ये कुछ नहीं कर सकते और ये किसी काम आपके नहीं आ सकते, माफ़ौक़ल असबाब ये आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकते और ना ही ये हर जगह मौजूद हैं कि आपकी मदद के लिए हाज़िर हो सकें। क्या ये वही है? तो अब यहाँ हमज़ा इस्तिफ़हाम के लिए आ गया आ। हादा अस्मा इशारात हैं, हादा हादाने हाउलाई, हादिही हाताने हाउलाई, ज़ालिका ज़ानिका उलाइका, तिलका तानिका उलाइका। अल्लज़ी अस्मा मौसूला, अल्लज़ी अल्लज़ानी अल्लज़ीना, अल्लती अल्लतानी अल्लाती अल्लाई। तर्जुमा, वो एक शख्स जिसने, वो 2 जिन्होंने, वो सब जिन्होंने, वो एक औरत जिसने, वो 2 जिन्होंने, वो सब जिन्होंने। यज़कुरु, ज़करा यज़कुरु फ़ेल की 8 किस्में हैं। माज़ी ज़करा, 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 ज़करू, ज़करता, ज़करतुमा, ज़करतुम, ज़करतु, ज़करना, ज़करत, ज़करता, ज़करना, ज़करती, ज़करतुमा, ज़करतुन्ना, ज़करतु, ज़करना। मुज़ारे यज़कुरु, यज़कुरानी, यज़कुरूना, तज़कुरु, तज़कुरानी, तज़कुरूना, अज़कुरु, नज़कुरु, तज़कुरु, तज़कुरानी, यज़कुरना, तज़कुरीना, तज़कुरानी, तज़कुरना, अज़कुरु, नज़कुरु। अमर उज़कुर। अमर पढ़ने में गलती ना कीजिएगा। अगर आइन कलमे पर ज़म होगा तो उज़कुर, अगर नहीं है तो फिर हमज़ा वस्तिया पर ज़ेर होगी और मुज़ारे पर वही हरकत पड़ेगी जो होगी, जैसे इस्मा और इज़रिब। ये तो हो गया मुज़ारे। उसके बाद अमर उज़कुर, उज़कुरा, उज़कुरू, उज़कुरी, उज़कुरा, उज़कुरना। ला तज़कुर, ला तज़कुरा, ला तज़कुरू, ला तज़कुरी, ला तज़कुरा, ला तज़कुरना। इसमें फ़ाइल ज़ाकिरुन, ज़ाकिरान, ज़ाकिरूना, ज़ाकिरतुन, ज़ाकिरतान, ज़ाकिरात। मज़कूरुन, मज़कूरान, मज़कूरूना, मज़कूरतुन, मज़कूरतान, मज़कूरातुन। मा ज़करा नहीं ज़िक्र किया या नहीं याद किया उस एक ने, मा ज़करत नहीं याद किया या नहीं ये याद किया या ज़िक्र किया उस एक औरत ने। ला यज़कुरु नहीं याद करता है या ज़िक्र नहीं करता है वो एक मर्द या नहीं करेगा, और ला तज़कुरु नहीं याद करती है वो एक औरत या नहीं करेगी। माज़ी के दोनों सीगे मनफ़ी में हो गए, माज़ी में, मुज़ारे में। दुकिरा, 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 दुकिरु, दुकिरता, दुकिरतुमा, दुकिरतुम, दुकिरतु, दुकिरना, दुकिरत। तज़किरा किया गया या याद किया गया उस एक मर्द को, दुकिरा। दुकिरा याद किया गया उन 2 को। तर्जुमा भी इस तरीके से, मुज़ारे मजहूल युज़करु, युज़करान, युज़करूना, तुज़करु, तुज़करान, तुज़करूना, उज़करु, नुज़करु। तुज़करु, तुज़करान, युज़करना, तुज़करीना, तुज़करान, तुज़करना, उज़करु, नुज़करु। तमाम गिरदानें मुकम्मल की, 2 गिरदानें बाकी रह गई हैं। एक लम जाज़मा के साथ, लम यज़कुर, लम यज़कुरा, लम यज़कुरू, लम तज़कुर, लम तज़कुरा, लम तज़कुरू, लम अज़कुर, लम नज़कुर। और एक लइन के साथ, लन यज़कुरा, लन यज़कुरा, लन यज़कुरू, लन तज़कुरा, लन तज़कुरा, लन यज़कुरना। जहद मालूम और
یعنی جہد کے ساتھ جو ماضی میں لے جاتے ہیں، اور اس طرح للناسبہ. تو یہ گردانی ہماری فعل کے ساتھ. آلہتکم ضمیر کے ساتھ ہے. آلہتہ اس ایک کے خدا، آلہتہما ان دو کے خدا، آلہتہم ان سب کے خدا. آلہتہ کا، آلہتکما، آلہتکم، آلہت، آلہت، آلہتی، آلہتنا. اس ایک کے خدا، ان دو کے خدا، ان سب کے خدا، آپ ایک کے خدا، آپ سب کے خدا، میرے خدا، ہم سب کے خدا. وہ مطلب جو اللہ کے علاوہ بنائے جاتے ہیں. آلہتہ ہا اس ایک عورت کے سب معبود، ان دو عورتوں کے سب معبود. آلہتم اس طرح ضمیر متصل. تو اس آیت کے اندر اسی طریقے سے آج بھی آپ کو موقع دیا جائے گا جس میں آپ نے تمام کے تمام گردان پڑھنی ہے. اگلی آیت تمہارے پاس تھی ھذا الذی کنتم بہ. ھذا الذی کنتم بہ. ھذا اسم اشارہ آپ سنائیں گے. ھذا ھذان ھذا ھذان ھؤلاء، ھذہ ھاتان ھؤلاء، ذالک ذانک اولئک، تلک تانک اولئک. اسم اشارہ کے بعد اسماء موصولہ کے الذی، اللذان، اللذین، اللتی، اللتان، اللاتی، اللہ. وہ ایک شخص جس نے، وہ دو جنہوں نے، وہ سب جنہوں نے. کنتم کانا یکونو یہ ہم آگے پڑھیں گے لیول 2 میں. بہی، بہی، بہما، بہم، بکا، بکما، بکم، بی، بنا، بہا، بہما، بہنہ، بکی، بکما، بکنہ، بی، بنا. اس ایک کے ساتھ، ان دو کے ساتھ، ان سب کے ساتھ. آپ ایک کے ساتھ، آپ دو کے ساتھ، آپ سب کے ساتھ. میرے ساتھ، ہمارے ساتھ. اس ایک عورت کے ساتھ، ان دو کے ساتھ، ان سب کے ساتھ. آپ ایک کے ساتھ، آپ دو کے ساتھ، آپ سب کے ساتھ. میرے ساتھ، ہمارے ساتھ. اب آتے ہیں آج ایک آیت ہے. یہ میں نے طریقہ کار بتایا ہے تاکہ کل، کیونکہ اجرا کے بعد بعض کے سوالات تھے کہ اس کو کیسے کریں. ایک مرتبہ غور سے سنیے گا. انہی آیات میں سے ایک یا دو آیتیں دے کر آپ کا پورے لیول 1 کا جائزہ ہوگا. کیسے ہوگا؟ فار ایگزامپل اب اگلی آیت ہمارے پاس ھذا الذی یرزقکم. ھذا الذی اسماء مشہور، اسماء اشارات اپنے پورے لکھنے ہیں، سنانے ہیں ترجمے کے ساتھ. اسماء موصولات پورے سنانے ہیں. یرزق کو رزق دیتا ہے. آپ نے ماضی، مضارع، امر، نہیں، اسم فاعل، اسم مفعول. ماضی منفی، مضارع منفی، ماضی مجہول، مضارع مجہول. 8 گردانیں سنانی ہے. اور کم ضمیر متصل آ گئی. یرزقکم ہو ہما ہم کا کما کم یینا، ہا ہما ہننا کی کما کننا یینا. تو یہ اب 4 اسماء اشارہ، اسماء موصولہ، فعل مکمل اور ضمیر متصل. فعل کے ساتھ بھی لگا کر پڑھ سکتے ہیں. یرزقہ وہ رزق دیتا ہے اس ایک کو، وہ رزق دیتا ہے ان دو کو. یرزقہما، یرزقہم، یرزقکا، یرزقکما، یرزقکم، یرزقنی، یرزقنا، یرزقہا، یرزقہما، یرزقہن، یرزقکی، یرزقکما، یرزقکن، یرزقنی، یرزقنا. اب ابھی آپ کے پاس یہ آیت ہے، یہ ابھی ابھی آپ نے اپنے اپنے گروپ میں سنانی ہے. اور دوسری کہ کل اور پرسوں جیسے کہ آپ کی چھٹی ہے، یہ 2 دن اگر چھٹی نہ کی جائے، سیم اس ٹائم پر 9:20 پر آپ یہاں کلاس اٹینڈ کر لیں گے. پڑھیں گے کچھ چیز نہیں، بلکہ ایک آیت آپ یہ اسی سے لیں گے اور آپ کے گروپ بنا دیے جائیں گے. اس میں آپ ایک دوسرے کے ساتھ اپنا سبق ریوائز کریں، ایک دوسرے کو سنائیں، ایک دوسرے سے ڈسکس کریں. اور یہ بار بار. اور اس کے بعد انہی آیات میں سے آپ کا پورے لیول 1 کا جائزہ ہو جائے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک